अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं अपने नाजरीन से मंगलम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने की दरख्वास्त करूँगा। आपकी मालूमात के लिए, सियासी मालूमात के लिए, अवाम में क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के सियासतदान, तो बावर कराते हैं। आपको भी हमसे ताउन करना चाहिए और सब ज़्यादा से ज़्यादा हमारा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए। नाज़रीन, हम आपकी आवाज़ हैं, हम किसी सियासी पार्टी की आवाज़ नहीं। हम हक और सच जो बात होती है वो कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हक और सच की यही बात है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की जो बका की जंग लड़ रहे हैं वो पाकिस्तान के अदारे लड़ रहे हैं। इसमें बिल्कुल कोई बात नहीं। आइन की धज्जियां सियासतदानों ने भी बिखेरी हैं और सियासतदानों ने जिन जर्नलों को इस्तेमाल किया उन्होंने भी किया होगा मादी में, जैसे ज़ियाउल हक थे, दूसरे थे, मगर सियासतदान ही उनको दावत देते हैं कि आइए हमारी हुकूमत बनवाएं या हमें मदद करें हमारी। तो ये सियासतदान भी इसमें है। आप इल्ज़ाम नहीं लगा सकते किसी पे। मैं समझता हूँ इस वक्त हमारे मौजूदा आर्मी के सपे सालार ने अवाम के दिल की आवाज़ बन गए, पाकिस्तान में अवाम की उमंगों की आवाज़ बन गए। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो काम कर रहे हैं, डॉलर को नीचे लाने में उनका किरदार रहा, अगवानियों को बाहर भेजने में उनका किरदार रहा। मैं समझता हूँ किसी सियासी जमात को या किसी हुकूमत को ये हौसला नहीं हुआ कि अगवानियों को बाहर भेजे, जहाँ इनको निकाले, डॉलर की कमी नीचे लाए परवाज को। इसहाक डार एक माहिर वजीर खजाना थे नून लीग के, वो भी इसको नीचे नहीं लाए। उनके दौर में डॉलर ने ऐसी परवाज की कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो ये हवाले से आप इनको खराज तहसीन पेश करें कि पाकिस्तान के, मैं तो खराज तहसीन पेश करूँ, सलूट मारता हूँ आर्मी चीफ को। मैं आर्मी चीफ ने कल जो बच्ची को कहा, एक बच्ची आई शहीद की किसी की सिंध से, उसने ये कहा कि जनाब मेरे ज़मीनों में पानी वडेरा छोड़ देता है, तो उन्होंने शफकत से उसके सर पे हाथ फेरा और कहा उसके मसले मसाइल सुने। और ये जो काम सियासी रहनुमाओं का है, उधर के एमएनएस का काम है, उधर की हुकूमत का काम है, ये काम आर्मी चीफ कर रहे हैं। आर्मी चीफ का ये काम नहीं होता कि वो पानी किसी के एप्लीकेशन या दरखास्त पे एक्शन ले। ये तो एक सियासी जो वोट लेके आते हैं उनका काम होता है। मगर हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है ये काम भी आर्मी चीफ और आर्मी कर रही है। अब आर्मी चीफ ने उस पर तसल्ली अपने उन्होंने आर्डर दिया उसी वक्त फौरी तौर पे कि जो पानी छोड़ता है इनकी ज़मीनों में फसल इनकी काश्त नहीं होती है, ये बच्ची जो जिसकी शिकायत कर रही है तो उसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। और ये उन्होंने कहा हम बेटी हम उसकी ज़मीन में पानी छोड़ देंगे। मज़ा। तो ये मैं कहता हूँ आर्मी चीफ ने जितने पाकिस्तान के अहम मसले हैं उस पर हाथ डाल रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं, एक इक्तिसादी फील्ड में उतरे में तमाम वो नहीं कि जो एक तश्कील बनाई है कौंसल, उसमें तमाम लोग शामिल हैं, पाकिस्तान की गहरी निगाह रखे हुए कि माशी सूरत हाल पे तमाम लोगों को, सियासी जोमा को भी बिठाया, तमाम लोगों को। ये समझता हूँ कि हमारे डॉक्टर ये जो सपेसार है इस वक्त वो काम कर रहे हैं जो सियासी अनासर को करना चाहिए, सियासी हुकूमतों को करना चाहिए था। अब ये जो बच्ची ने फरियाद की तो ये फरियाद एक सियासी अनासर को पूरा करना चाहिए था, एमएनए को वहाँ से। मगर ये बात मैं दोबारा बारे दीगर कह रहा हूँ, मैं तो यानी कि आर्मी ने पाकिस्तान को बका के लिए सीने पे गोलियां खा रहे हैं वो लोग। बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, जगह जगह आर्मी के कानवाई पे हमले करते हैं दहशतगर्द, गैर मुल्की एजेंट कहूँगा मैं उनको, वो भारत की मदद से राह के एजेंट बन के। इसी तरीके के टीटीपी वाले वहाँ जिनको माजी में सियासतदानों ने हाथ रखा उन पे, बोला ये हमारे ही लोग हैं इनको यहाँ बसाया जाए, वो बस के यहाँ के वापिस आके दहशतगर्दी कर रहे हैं। तो ये पॉलिसियाँ ऐसी अपनाई गई तो वो लोग उनमें नारे लगाते हैं। ये माजी में जो सियासतदान क्यों नहीं कहते थे अगवानियों को बाहर भेजने में, आर्मी चीफ ने एक्शन लिया, डॉलर की सतह नीचे गिरी। क्यों एक्शन नहीं लिया? इसलिए उनके वोटर बन गए हैं, जाली शनाख्ती कार्ड बना के। कुछ पार्टियां पाकिस्तान में ऐसी जिनके वोटर ही अगवानी है, वो वोट देते थे, वो उनको वोट नहीं देंगे उन पार्टियों को, आप देखिए धर्म तख्ता हो जाएगा इस इलेक्शन के अंदर। इसमें कौमी सोच वाली पार्टियां हिस्सा ले रही हैं और उन्हीं को ही वोट मिलेगा जो पाकिस्तान की सियासत करेंगी और पाकिस्तान में यानी कि रह के पाकिस्तानी अवाम से वोट लेंगी। इस वक्त कोई ऐसी पार्टी नहीं जीतेगी जिसके डांडे बाहर से मिलते हैं, बाहर के लोगों को। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ जो फैसले सियासी रहनुमाओं के रहने चाहिए थे, सियासी जो आइन और पाकिस्तान की पासदारी की कसम खाते हैं, क्या आर्मी चीफ ने कसम खाई है? इन लोगों ने भी खाई है, हल्फ उठाया पाकिस्तान का। मगर क्या करते हैं ये लोग? पाकिस्तान में कुछ नहीं, अपनी जेबें भरते हैं, जो भी करते हैं। बहरहाल ये भी हकीकत है।
تو اس سے کوئی اب سب پہ الزام لگ رہے ہیں، نواز شریف پہ بھی لگے، عمران خان پہ بھی کیسے چل رہے ہیں، ہم تو نہیں کہتے کسی کو چور ڈاک، مگر بہرحال سب پہ لگے، زرداری صاحب پہ بھی لگے، یہ بھی عدالتوں میں کیس بھگتتے، سب نے بھگتے ماضی میں بھی۔ تو یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اب پاکستان میں ہی وہی حکومت اسٹیبلٹی آئے گی، پاکستان میں بھی اور پاکستان کی اس حکومت میں بھی، جو یہ تمام اداروں کو ساتھ لے کے چلے گا، عدلیہ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، میں آرمی کہوں گا، یہ تمام لوگ مل کے آپس میں پاکستان کی بنیادیں مضبوط کریں گے، جس کی بنیاد عاصم منیر صاحب نے رکھ دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کو ترقی کی جانب تیزی سے لے کے جا رہے ہیں، اور جو آنے والی حکومت ہوگی وہ بھی اسی خطوط پہ چلے گی، اسی سنگ میل پہ چلے گی، اسی کو اپنائے گی جو راہ وہ دکھا رہے ہیں اس وقت۔ یہ عاصم منیر پاکستان کی ایک نئی تاریخ رقم کر کے جائیں گے، پاکستان کی آرمی کی، اور پاکستان میں سیاست دانوں کو بھی یہ بیٹھ کے ان کے ساتھ حکومت آگے بھی مذاکرات، جو بھی حکومت منتخب ہو کے آئے ان کو یہی کرنا چاہیے، جو بھی آرمی کا چیف ہو اس کے ساتھ مل کے چلے، اسی میں پاکستان کی بقا ہے، اور اسی میں یہ کسی کو نیچا دکھانے کا، کسی کو آئین کا پابند بنانے کا، خود آئین کی دھجیاں بکھیر رہے ہو آپ، ان کو آرمی آئین کی پاسداری کرے، جو آئین میں لکھا ہے وہ رول ادا۔ بھائی کیسے رول، آپ رول کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں، آپ کسی مخالفوں سے اپنی حکومت کی بقا کے لیے آپ کسی غیر ملکی ایجنٹوں سے مل رہے ہیں، ان سے مل رہے ہیں، آرمی خاموش بیٹھے رہے، آئین کی پاسداری کریں، تو اس لیے وہ بھی نہیں، وہ آپ کو دیکھتے ہیں آپ لوگوں نے اپنے ایسے کاروباری معاملات ایسے کیے، غیر ملکیوں سے مل رہے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، تو آرمی کا تو کام ملک کی حفاظت کرنا ہے، تو وہ کیسے آنکھ بند کر کے بیٹھ سکتی ہے؟ تو اس لیے باہمی اتحاد، باہمی میثاق پاکستان جو میں کہتا ہوں وہ کرنا پڑے گا، سیاسی جماعتوں کو تمام کو مل کے بیٹھنا پڑے گا، کسی ایک کو گالی دے کے کوئی حکمرانی نہیں کر سکتا، یہ یاد رکھے کہ آرمی کو آپ برا بھلا کہہ کے حکمرانی کر لیں گے، آپ عدلیہ کو برا بھلا کہہ کے حکمرانی کر لیں گے، نہیں، ایسا نہیں ہوگا، ماضی میں جو ہوا سو ہوا، اب ایسا نہیں ہوگا، اور پاکستان کے آرمی چیف نے جس ملک کو جس خطوط پہ ڈال دیا ہے اسی پہ ہی سب کو چلنا ہوگا، اور یہی محب وطن لوگ ہیں، پاکستان کے عدلیہ، پاکستان کی آرمی، پاکستان کے سیاستداں، میں سمجھتا ہوں تمام محب وطن ہیں، اگر یہ تمام محب وطن والی حب الوطنی کی سوچ اپناتے ہیں تو ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیں، یہ سوچ کے نہ آئیں کہ ہم اقتدار میں آئیں گے تو ہم آرمی کو یوں کر دیں گے، ہم عدلیہ کو یہ کر دیں گے، اپنے مزاج کے مطابق ڈھالیں گے، نہیں، آئین پہ اگر آپ وہ عمل کروا رہے ہیں ان کو تو آپ بھی عمل کریں، آپ نے بھی آئین کی دھجیاں بھی کریں، آئین پہ جو آپ قسمیں کھا کے آتے ہیں آپ نے کیا کیا، بڑی بڑی سیاسی پارٹیاں نے، تو اس طریقے سے سب کو پاکستان کی خدمت کرنی ہے مل جل کر۔ آرمی چیف نے، عاصم منیر نے، جناب نے، سپہ سالار پاکستان کے، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، جس طریقے کے پیٹرول کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں، ڈالر کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں، جس طرح افغانستان میں لوگ چلے گئے اور جا رہے ہیں مسلسل، تو یہ سب پاکستان کی معیشت پہ اس کے گہرے اثرات مرتب ہوں گے، یہ سوچنا چاہیے تھا سیاستدانوں کو، مگر جنہوں نے نہیں سوچا۔ اب آپ آگے جا کے نواز شریف کی حکومت آئے، زرداری کی آئے، یا کسی پی ٹی آئی کی آئے، عمران خان کی آئے، ان کو ملک کی سوچ اپنانی چاہیے، تمام اداروں کے ساتھ مل کے چلنا چاہیے، اور ایک مربوط پالیسی بنانی چاہیے، جو کوئی آئے یا جائے پالیسی وہی پاکستان کی چلے، سیدھی پالیسی ایک ہی چلے، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے کہ کوئی روڈ بنا رہا ہے تو دوسرا روڈ توڑ رہا ہے، ایسی نہیں ہے۔ سی پیک کا ہے بڑا پاکستان کی ترقی میں بڑا اہم وہ ہے، قدم اٹھایا تھا حکومت نے ماضی کی، اس کو بھی جاری و ساری رہنا چاہیے، اور اس پہ مزید تیزی آنی چاہیے اس پہ، تو یہ میں کہتا ہوں کہ اس پہ تمام لوگوں کو مل جل کے ہی کام کرنا ہوگا آنے والی حکومت کو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔